Hello, Assalamu alaikum. मेरा नाम है क्लियो एंड यू आर वाचिंग टेल्स ऑफ टेरर, जहाँ मैं आप लोगों की भेजी हुई स्टोरीज़ को नरेट करती हूँ। अगर तो आपके पास भी ऐसी हॉरर स्टोरीज़ हैं तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं। जिन्नात हम इंसानों से पहले से इस दुनिया में रिहाइश पजीर हैं। एक रिवायत में कहा जाता है कि इंसानों से जिन्नात की निस्बत 1/40 है, यानी कि 40 जिन्नात को एक इंसान के बराबर समझा जाता है। जैसे जैसे इंसानों की आबादी बढ़ती गई, जिन्नात को अपना ठिकाना बदलना पड़ा। जहाँ फिर आबादी और गैर आबादी की दीवार इंसानों और जिन्नात के दरमियान खड़ी हो गई। जहाँ आबादी होगी वहाँ जिन्नात नहीं रह सकते, और जहाँ वीराना होगा वहाँ इंसान नहीं रह सकते। लेकिन आज भी ऐसे काफ़ी मकामात हैं जो कि पहले जिन्नात के हुआ करते थे, पर अब वहाँ काफ़ी मकाम बन चुके हैं, कुछ आबाद, कुछ गैर आबाद और कुछ ऐसे जहाँ जिन्नात और इंसान एक साथ रिहाइश पजीर हैं। एक रात मैं और मेरा भाई कमरे में सो रहे थे। मेरी नींद कच्ची है और कभी कभार आधी रात में मेरी आँख खुल जाया करती है, और उस रात भी ऐसा ही हुआ। और मैं देखती हूँ कि एक काली बिल्ली बाहर से मेरे कमरे में आकर मेरे बेड के नीचे आ गई है। उसको भगाने के लिए मैंने जब बेड के नीचे देखा तो ना वहाँ कोई बिल्ली थी, ना किसी बिल्ली का कोई होने का नामो निशान। मैं भी ज़रा नींद में थी। मैंने उसको अपना वहम समझकर इग्नोर कर दिया और लेट कर अपना फ़ोन यूज़ करने लग गई। कुछ देर बाद मुझे दूसरे कमरे से खटपट की आवाज़ सुनाई दी। मुझे लगा कि अम्मी जाग रही हैं, तो मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। दूसरे कमरे में 0 वाट का बल्ब जल रहा था, जिसकी रोशनी हमारे कमरे तक आ रही थी। रोशनी काफ़ी मध्यम थी। मैं अपने बेड की साइड पर टेक लगाकर बैठी हुई थी, तो मेरी नज़र बाहर की दीवार पर पड़ी, जहाँ एक साया जो कि दूसरे कमरे की जानिब जाता हुआ नज़र आ रहा है, और वो साया बड़ा होता जा रहा है। ये देखकर मेरा जिस्म सुन्न हो गया। मैं बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं कर पा रही थी। मैं ये सब प्रोसेस कर ही रही थी कि मुझे अपने कंधे पर किसी का हाथ महसूस हुआ। कमरे में मेरे और मेरे भाई के अलावा और कोई भी नहीं था, और ये सब इतना खौफनाक था कि डर की वजह से अचानक मेरी चीख निकल गई, और मेरे भाई ने मुझे संभाला और पानी वगैरह पिलाया। इसके बाद मैं कभी भी दूसरे फ्लोर पर नहीं सोई, और मेरी अम्मी बताती हैं कि 2nd फ्लोर असेब ज़्यादा है। जब कभी कुरान पाक की तिलावत लगाते हैं तो अजीबो-गरीब सी चीज़ें होने लगती हैं। फाइनल एग्ज़ाम्स ख़त्म होने के बाद सुकून का सांस लिया कि अब मज़ीद कोई एग्ज़ाम्स नहीं होंगे। इसकी खुशी में मैंने सोचा कि आज रात कोई अच्छी सी मूवी देखकर सो जाऊंगा, लेकिन मैं नहीं जानता था कि रात कैसी गुजरेगी। शाम में मैं अपने दोस्तों के साथ बाहर चला गया, और सब दोस्तों की महफ़िल में जिन्नात की बातें करना शुरू हो गए। सब अपने अपने किस्से और वाक़यात बताना शुरू हो गए। मेरे पास कोई किस्सा था नहीं, तो खुद से मन घड़क किस्से सुनाकर, मजाक वगैरह उड़ाकर मैं रात को घर वापस आ गया। मैं रात को जब वापस आया तो काफ़ी थक भी चुका था। मैंने मूवी लगा दी और मूवी चलती रही। इसी दौरान मुझे भूख महसूस हुई। घर में सब सो चुके थे, तो मैं किचन में गया और मेरी नज़र फ्रिज में पड़े चिकन विंग्स पर पड़ी, जो मेरी वालिदा ने शाम में मेरे लिए बनाए थे, पर मैं तब बाहर दोस्तों के साथ चला गया था, जिसकी वजह से मैं नहीं खा सका। मैं विंग्स को लेकर रूम में आ गया, मूवी को दोबारा से चलाया और साथ साथ खाता भी रहा। मैंने ऑलमोस्ट सारे विंग्स खा लिए थे, सिर्फ 2 बोटियाँ बची थीं और बाकी सब हड्डियाँ थीं। मूवी ख़त्म होने के बाद मैंने हड्डियों वाली प्लेट साइड टेबल पर रख दी और सोने लगा। आसपास के ख्यालों ने मेरे दिमाग को घेर लिया था। अभी आँख लगने वाली ही थी कि मुझे मेरे बिस्तर पर बोझ महसूस हुआ, जैसे कोई आकर बिस्तर पर बैठा हो। नींद और बंद आँखों से मैंने वहाँ देखा तो वहाँ कोई भी नहीं था। थकन की वजह से मैं फिर से लेट गया, और फिर रात के टाइम वो एग्जैक्ट तो याद नहीं है, पर किसी के हड्डियाँ चबाने की आवाज़ आ रही थी। नींद इतनी ज़्यादा थी कि आँख ना खुल सकी, और इसको भी मैंने अपना ख्वाब समझा। सुबह देर से उठा तो नीचे नाश्ता करने गया।
امی کو سلام کیا اور ٹی وی لاؤنج میں بیٹھ کر فون یوز کرنے لگ گیا، اور میری امی میرے پاس ناشتہ لے کر آئیں تو مجھ سے پوچھنے لگیں کہ رات کو تمہیں بھوک لگ گئی تھی؟ انسانوں کی طرح کھانا تھا نا، ساری ہڈیاں نیچے پھینکی ہوئی تھیں، ایسی بھی کیا بھوک ہے تم نے ہڈیاں بھی کھا لیں؟ یہ بات سننے کی دیر تھی کہ میں نے اپنا نوالہ وہیں روک دیا، اور میں سوچنے لگا کہ رات کو تو مجھے بھی آواز آئی تھی ہڈیاں چبانے کی، اور اس بات نے مجھے بھی کافی حد تک دوبارہ سوچنے پر مجبور کر دیا۔ میں نے امی سے سوال کیا، کیا مطلب آپ کا؟ امی نے کہا کہ ہڈیاں ٹوٹی ہوئی تھیں، جیسے چبائی گئی ہوں اور نیچے زمین پر گری ہوئی تھیں۔ تم ہوش میں بھی تو تھے؟ یہ سننا تھا اور میرے بھی ہوش اڑ گئے۔ یہ واقعہ کا ذکر میں نے اپنی امی سے نہیں کیا اور چپ چاپ کھانا کھا کر اٹھ گیا۔ شام میں دوستوں کی محفل لگی تو میں نے یہ واقعہ اپنے دوستوں میں سنایا، اور میرے ایک دوست نے مجھ سے کہا کہ کوئلہ اور ہڈیاں یہ جنات کی خوراک ہیں۔ کچھ لوگ اسے مذاق بھی سمجھتے ہیں، لیکن میرے بڑے بھائی نے اسے آزمانے کے لیے شاپر میں ہڈیاں رکھ کر بیڈ کے نیچے رکھیں، اور رات کو اس کو باقاعدہ ہڈیاں چبانے کی آوازیں آنے لگیں۔ جب میں نے یہ سنا تو میں بہت زیادہ خوفزدہ ہو گیا، اور آئندہ کے لیے احتیاط کرنے لگا کہ کھانے کو اس کی اسی جگہ پر کھا لیا جائے، نہ کہ کمرے میں لے کر آیا جائے۔ امرین کہتی ہیں کہ 1989 میں میرے والدین انڈیا سے عمان شفٹ ہوئے، میری بڑی بہن کے ہمراہ۔ میرے والد انڈین اسکول میں ہندی ٹیچر ہوا کرتے تھے۔ جب میرے والد عمان شفٹ ہوئے تو انہیں 2 کمروں والا ایک گھر الاٹ ہوا، جو کہ انہوں نے اپنے کولیگ کے ساتھ شیئر کیا۔ ایک کمرے میں میرے والدین رہائش پذیر تھے اور دوسرے کمرے میں میرے والد کے کولیگ۔ ہر صبح جب میرے والد اور ان کے کولیگ اسکول کے لیے جایا کرتے تو میری والدہ کو گھر میں کسی کی موجودگی کا احساس ہوتا۔ میری والدہ کے بیڈ کے ساتھ ہی اسٹڈی ٹیبل ہوا کرتی تھی۔ انہیں باقاعدہ پاس موجود کرسی کے ہلنے اور کاغذات پر لکھائی کرنے کی آواز سنائی دیا کرتی تھی، اور اکثر نیند میں انہیں ایسا بھی محسوس ہوتا جیسے ان کا بیڈ ہوا میں ہو اور گھوم رہا ہو۔ ڈر کے مارے جب وہ اپنی آنکھ کھولتیں تو ان کا بیڈ اپنی اصلی حالت میں ہی ہوتا۔ گیلری کا دروازہ مکمل طور پر جام تھا، جس کو کھولنے پر باقاعدہ طور پر رگڑ کر کھولنے کی آواز آتی۔ یہ آواز دن میں والدہ کو 1 سے 2 بار تو لازمی آیا کرتی تھی، لیکن میری والدہ نے اس دروازے کا استعمال کبھی بھی نہیں کیا۔ اس کے علاوہ انہیں 2 لوگوں کی عربی زبان میں گفتگو سنائی دیتی۔ کیونکہ میری والدہ کے لیے یہ ایک نئی جگہ تھی تو انہوں نے اس کو اپنا وہم سمجھا اور اگنور کر دیا۔ 1 ہفتہ گزر گیا اس سب سلسلے کو۔ میری والدہ نے میرے والد صاحب کو اس سب کے بارے میں آگاہ کرتی رہیں، لیکن انہوں نے بھی اس سب کو والدہ کا وہم سمجھ کر اگنور کر دیا۔ اگلے ہفتے واقعات مزید عروج پر پہنچ گئے۔ جب میری والدہ میری بہن کے ساتھ ہوتیں تو کچن میں کسی کے برتن استعمال کرنے کی آواز آتی، اور 2 لوگوں کے آپس میں ہم کلام ہونے کی آواز بہت کلیئر سنائی دیتی۔ میری والدہ نماز پڑھتیں تو میری بہن کی ٹانگ کرسی سے باندھ دیتیں کہ وہ والدہ کی نظروں سے اوجھل نہ ہو جائے۔ اب یہ سب میرے والد کے لیے بھی حد سے زیادہ ہو رہا تھا، تو میرے والد نے یہ سب اپنے کولیگ سے شیئر کیا۔ انہوں نے بتایا کہ اس گھر میں ایک بزرگ مخلوق ہے جو کہ بہت عرصے سے اسی گھر میں رہائش پذیر ہے۔ اینڈ آئی ریئلی ہوپ آپ کو آج کی یہ 3 کہانیاں بھی کافی پسند آئی ہوں گی۔ ایسی مزید انٹرسٹنگ سٹوریز کے لیے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی تھا، مجھے دیں اب اجازت۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے